हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। आज जो हम लोग टॉपिक जिसको हम लोग कवर करेंगे वो है हमारा टॉपिक नेल्स, जिसको नाखून भी कहा जाता है। और ये एक नहायत ही अहम टॉपिक है पामिस्ट्री की दुनिया में, और ये एक ऐसा टॉपिक है जो जिसने पामिस्ट्री को इस दौर में भी बहुत अरूज दिया है। इसलिए कि पामिस्ट्री की दुनिया में, इस इल्म में हमेशा से शुरू से ये बीमारियों के लिए भी ये इल्म को इस्तेमाल किया जाता था कि इससे पता चल सकता था इंसान की क्या किस्म की उसको बीमारी हो रही है। इसमें एक अहम किरदार ये है कि ये इल्म साइंस ने, कि हमेशा से बहुत कदीम इल्म है और लोगों ने इसका हमेशा से इस्तेमाल लिया है। मगर जैसे जैसे वक्त चलता गया, पामिस्ट्री को लोगों ने इस तरह नहीं देखा जिस तरह पहले दौर में इसको इस्तेमाल किया जाता था। मगर इस इल्म ने नेल्स में ख़ास तौर पे इस इल्म को दोबारा एक सिरे से जैसे एक नया नाम दिया। इसलिए कि अब इन्होंने नेशनल हेल्थ ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बनाया है रिसर्च, जिसमें ये इसी चीज़ पे रिसर्च की डिपार्टमेंट बना है कि जो नेल्स पे सिर्फ रिसर्च करता है। इसलिए इन लोगों ने इसमें ये चीज़ देखी कि नेल्स से जो है इंसान डिज़ीज़ का जो है पता लगा सकता है। ये पामिस्ट्री में एक शुरू से एक बहुत ही कदीम तरीका था जिस तरह लोग जो है, जो इल्म ये जानते थे, वो इसको इस्तेमाल करते थे। इसमें मैं आप लोगों को बात बताता हूँ जो इसमें अहम बात है, जिसमें इंसान जो है जिसके ज़रिए ये पहचान सकता है कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। ये एक नहायत ही डीप टॉपिक है, इसी की वजह से इसकी पूरी रिसर्च, पूरा जो ऑर्गेनाइजेशन इस पर काम कर रही है, इसलिए कि इस पर रिसर्च हो रही है, प्रॉपर इसका डिपार्टमेंट है। इसलिए कि ये एक कोई बीमारी, दुनिया में बहुत बीमारियां होती हैं, तो उसके क्या सिम्टम्स नेल्स पे आ सकते हैं, तो उसको पहचानना और फिर लेकर चलना, ये एक अहम जो है इसमें डेप्थ और जो है ना रिसर्च चाहिए होती है। तो हम लोग जो है बेसिक्स और इतना ज़रूर कवर करेंगे कि इंसान बता सके कि उसका क्या इशू इसमें सिम्टम्स हो रहे हैं। इसकी वजह ये होती है, एक नॉर्मल नेल्स जो होते हैं, जो कि एक हेल्थी नेल्स होते हैं, उसमें ये चीज़ें नहीं होती हैं। मगर जैसे इंसान के साथ इश्यूज़ होते हैं, जैसे जैसे कोई प्रॉब्लम हो गई, कोई डिज़ीज़ है, तो नेल्स इसमें उसी तरीके से नेल्स जो है चेंज हो जाता है, उनका शेप उसमें चेंज आना शुरू हो जाती है, उन पर लाइंस आना शुरू हो जाती है। तो इससे इंसान बता सकता है कि इसको कोई इशू हो गया है। और इसी तरीके से मैं आप लोगों को बताऊंगा, इसमें साथ हम लोग कवर करेंगे कि हेल्थी नेल्स कौन से होते हैं और नॉर्मल, जिसमें आप जिस तरह उसको जो है समझ सकते हैं। और फिर अगर किसी में इश्यूज़ हैं तो उसके क्या जो है सामने जो है कौन सी लाइंस होती हैं जो नेल्स पर आती हैं, और क्या शेप होते हैं जिनसे पता चल सकता है कि कौन सी डिज़ीज़ या प्रॉब्लम में वो लोग जा रहे हैं। तो हम लोग जो है इसको आज कवर करते हैं। मैं आप लोग को डायग्राम के साथ लेके चलता हूँ, ताकि आप लोगों को मज़ीद जो है आप लोग को समझ आ सके इसमें। तो इसको जो है हम लोग शुरू करते हैं इसको। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि नाखूनों के बीच जो है हम लोग टू डिविजन्स लेते हैं, जिसमें एक तो लंबे नाखून हो जाते हैं और दूसरा छोटे नाखून। लंबे नाखून और छोटे के बीच हम लोग जो सब डिविजन्स लेंगे वो है चौड़े नाखून और साथ में तंग नाखून। एक चीज़ बहुत काबिल गौर है कि नाखून जो होते हैं उसमें इंसान की प्रोफेशन हो ज़िंदगी में, जिस तरह वो अपने हाथों का इस्तेमाल करता है, तो इन चीज़ों से कभी अफेक्ट नहीं पड़ता कि उसके नाखून घिस गए हैं, या वो बहुत जो है इजी वर्क करते हैं तो उसकी वजह से जो है उनके नाखून सही हैं। ये चीज़ साइंस की दुनिया में ये चीज़ मायने नहीं रखती है। इसलिए जो इंसान जिस तरह अफेक्टेड होगा तो उसके नाखून उसी तरीके से फिर शेप कर जाते हैं। जिस तरह उसका शेप होगा उसी तरीके से फिर हम लोग समझ जाते हैं कि रीडिंग में कि नाखून का इस तरह का शेप होना और उसमें ये लकीरें आना, नाखून पर लकीरें आना या उसका रंग बदलना, ये सब चीज़ें जो है ज़ाहिर कर देती हैं इंसान की क्या इशू, बीमारी या कोई ख़राबी चल रही है। तो ख़्याल रखने से हाथ का कभी भी चीज़ ज़ाहिर नहीं करेगी कि ये चीज़ अब रीड नहीं हो सकेगी। तो यही इल्म है और साइंस है जो आपको गहराइयों में लेके जाती है।
تو آپ لوگ کے سامنے جو ایگزامپل ہے سامنے، یہ ہم لوگ ٹائپس لیں گے پہلے آج ہم لوگ لمبے ناخنوں کی، اور اس سے کیا بیماریوں کے جو ہے ہم لوگ اس سے ریڈ کر سکتے ہیں، اس میں یہ ایشوز انسان میں پائے جا سکتے ہیں، کون سے شیپ اس طرح آئیں گے سامنے۔ تو ہم لوگ شروع کرتے ہیں اس کو۔ ایک چیز آپ لوگ اور یاد رکھیے گا کہ لمبے ناخن پہ جو کہ ہم لوگ آج کور کر رہے ہیں، تو لمبے ناخن والے جو افراد ہوتے ہیں، ان میں لمبے سے مراد لانگ نیلز جو ہوتے ہیں، جو ایکسٹرا آرڈنری آپ کو دیکھیں گے، نارمل نہیں، جو کہ لمبے ناخن آپ کو جو الگ سے لینتھ میں دکھتے ہیں، جو ان کی ہم بات کر رہے ہیں۔ لمبے ناخن والے جو ہوں گے افراد، ان کی دیکھنے میں آیا ہے کہ ان کی چھاتی اور جو پھیپھڑوں کے جو مسائل ہوتے ہیں، بیماریوں میں زیادہ تر اکثر مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو جو لمبے ناخن ہوں گے تو اس میں ہم لوگ یہ پریڈکٹ کر سکیں گے کہ یہ جو کہ لمبے ناخن ہے تو اس ایسے شخص میں جو ہے لنگس کے ایشو اور جو چیسٹ سے ریلیٹڈ جو بیماریوں میں اکثر مبتلا ہو جاتے ہیں، تو ہم لوگ یہ اس میں ریڈ کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر اگر جو ہے ناخن کسی حد تک ٹیڑھے بھی ہوں اور پچھلی سائڈ کی طرف ذرا مڑے ہوں، جو کہ دبرے ہوں، جیسے یہ میں آپ لوگوں کے سامنے اگزامپل کو رکھتا ہوں۔ اس طرح کے ناخن بننا یہ جو ہے صاف واضح کر رہا ہے کہ جو ہے کہتے ہیں یہ انسان میں پھیپھڑوں اور چھاتی کی پرابلمز جو ہے ایسے قسم میں شو ہوتی ہیں۔ اور ایک چیز آپ لوگ ضرور یاد رکھیے گا، جب ڈیزیز بڑھ جاتی ہے تو یہ چیز واضح جو ہے اور زیادہ ایکسٹریم لیول پہ یہ اس طرح بڑھ جائے گی۔ میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دکھاتا ہوں۔ مزید یہ اس طرح کھنچ جاتی ہے، تو یہ چیزیں صاف واضح کرے گی اس انسان میں یہ جو ہے ایشو پایا جائے گا۔ یہ جو نیکسٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ اگر شکل اختیار کرنے لگ جائے تو اس کا مطلب جو ایشو جو ہے وہ اب سیریس جو ہے نا ہو رہا ہے، یعنی کہ انسان کی جو ڈیزیز ہے وہ اب ایک پراپر جو ہے ایک بہت بڑے ایشو میں بن سکتی ہے، جیسے جس کو آپ کہیں کہ ٹیوبرکلوسس وغیرہ، اور جو ہے ٹیومر میں یہ جو ہے اس ہائر اس پہ طرف ڈیزیز میں جا رہی ہے۔ تو یہ تیسری ایگزامپل میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ساری جو ہیں خاص طور پہ سیکنڈ ون جو ہے اختیار کر جائے تو چیز جو ہے ڈینجرس لیول پہ اب جا رہی ہے بہت زیادہ۔ یہ چیز ضرور یاد رکھیے گا، یہ شیپ خاص طور پہ اتنا الگ بن رہا ہے کہ آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے میں آپ لوگ کو ایک اور ایگزامپل دکھاتا ہوں۔ اس میں ہمیشہ ہم لوگ کیٹرائز ایسے کر لیں گے، ایک ہوتی ہے کہ کوئی خرابی ہو جانا، اور ایک ہوتی ہے کہ وہ بیماریوں کی طرف چلے جانا۔ تو ان سب کے شیپ جو ہیں یہ الگ بن جاتے ہیں۔ اور ایک اور قابل غور یہ بات ہے کہ اس قسم کے جو ناخن ہوتے ہیں اگر چھوٹے ہوں، اس قسم کے ناخن اگر چھوٹے ہوں گے تو پھر ایسا شخص جو ہے گلے کی جو ہے بیماریوں میں مبتلا رہے گا۔ جیسے ہم اگزامپل لے سکتے ہیں کہ گلے کی سوجن وغیرہ، یا سانس کی نالیوں میں ایشوز ہونا، سویلنگ ہونا، تو یہ سب جو ہے ادھر ظاہر کرنا شروع کر جاتے ہیں اگر یہی شیپ میں چھوٹے ہوں۔ میں آپ کو اس کے سامنے اگزامپل بھی رکھ رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو واضح کلیئر ہو جائے۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے ناخنوں، اس میں اگر نیلا رنگ واضح ہونے لگ جائے، جو آپ کے جو نیلز ہوتے ہیں اگر ان پہ پرپل کلر شو ہونے لگ جائے، تو یہ ہمیشہ ظاہر کرتا ہے کہ انسان میں خون کا بھی مسئلہ شروع ہو چکا ہے اس کے بلڈ میں۔ چاہے اس کی ریزن ہو سکتی ہے کہ وہ کسی بیماری سے ہو رہا ہو، چاہے اس کی یا تو کوئی آرگنز میں ایشو ہو رہا ہے۔ تو یہ چیز ہمیشہ واضح جو ہے خون کی خرابی کی طرف کرتی ہے، یا اس کی طرف امراض بیماریوں کی طرف خون سے ریلیٹڈ۔ دوستوں یہ میں سارے آپ لوگوں کے سامنے ڈائیگرامز رکھ رہا ہوں تاکہ آپ لوگ یہ چیز وقت کے ساتھ ساتھ سمجھیں گے اس میں، اور یہ میڈیکل میں یہ چیز بہت زیادہ یوز ہوتی ہے۔ تو اس کو سمجھنا جو ہے آپ لوگوں کے سامنے ہر ٹائپس میں ڈفرینشیٹ کر کے رکھ رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے کون سی سے خرابی کا پتہ چلتا ہے اور کون سی سے بیماریوں کا۔ تو ہم لوگ جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں جو ہم لوگ چھوٹے ناخن کو کور کریں گے تاکہ آپ لوگوں کے لیے ایزیلی جو آپ لوگ سمجھ سکیں چیزوں کو۔ ایک ٹاپک میں ہم لوگ اتنا لوڈ نہیں ڈالنا چاہ رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ لوگوں کو ایشوز نہ ہوں اس میں۔ تو آپ لوگ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔